मोहतरम सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम। सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मोहतरम सामीन इकराम, आज आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। आज इंशाअल्लाह आपको ज़कात के मुताल्लिक़ चंद बातें बताऊंगा कि ज़कात किसे कहते हैं और ज़कात के वाजिब होने की कितनी शर्तें हैं। तो आइए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी भी दबा दें ताकि अगली वीडियो आप तक पहुंच सके। और बयान सुनने के बाद कमेंट में ज़रूर बताएं और इसको ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर भी करें ताकि दूसरे लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें। तो आइए चलते हैं, गुफ्तगू करते हैं ज़कात के बारे में कि ज़कात किसे कहते हैं। तो मोहतरम सामीन इकराम, ज़कात शरीयत में अल्लाह तबारक व तआला के माल के एक हिस्से का जो शरीयत ने मुकर्रर किया है वो हिस्सा मुसलमान फ़कीर को देना, ये ज़कात कहलाता है। ज़कात कहलाता है माल का एक हिस्सा निकालना 2.5% और मुसलमान फ़कीर को देना, ये ज़कात कहलाता है। तो एक बात यहाँ ये पता चली कि ज़कात जो दी जाएगी वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमान फ़कीर को ही दी जाएगी। और एक बात ये भी याद रहे कि ज़कात जो है ये फ़र्ज है और जो इंसान ज़कात का इनकार करेगा तो वो काफिर है। और याद रहे कि ज़कात न देने वाला इंसान फासिक होता है और जो इंसान ज़कात ना दे तो वो कत्ल का मुस्तहिक है। और जो इंसान अदा करने में ताख़ीर करे तो ज़कात का अदा करने वाला, ज़कात के अदा करने में ताख़ीर करने वाला गुनहगार होता है और मरदूद हो जाता है। तो मोहतरम सामीन इकराम, हमें चाहिए कि हम जो है ज़कात के वक्त पर जो है ज़कात अदा किया करें और जितने भी अहकाम जो है हमें शरीयत ने दिए हैं उनको हम उनके वक्तों पर फॉलो करें। तो आइए अब ज़कात की शर्तों की तरफ चलते हैं कि ज़कात की कितने शर्तें हैं। तो समाअत कीजिए मोहतरम सामीन इकराम, ज़कात की पहली शर्त है मुसलमान होना। इंसान पर ज़कात वाजिब तभी होगी जब इंसान मुसलमान होगा। अगर कोई इंसान मालिक निसाब है लेकिन काफिर है तो काफिर पर ज़कात वाजिब नहीं। काफिर है और मुसलमान हुआ तो उसे यह हुक्म नहीं दिया जाएगा कि ज़माने कुफ्र में जो तुझ पर ज़कात वाजिब थी उसकी ज़कात अदा करे। और एक बात ये कि माज़अल्लाह कोई इंसान मुर्तद हो गया तो ज़माने इस्लाम में अगर वो मालिक निसाब था और उसने ज़कात अदा नहीं की थी तो फिर जब वो मुर्तद होगा तो फिर उससे वो ज़कात साक़ित हो जाएगी। और ज़कात के वाजिब होने की दूसरी शर्त है बालिग होना। अगर कोई इंसान मालिक निसाब तो है लेकिन अभी वो बच्चा है, बालिग नहीं है, तो फिर नाबालिग पर भी ज़कात वाजिब नहीं है। और ज़कात के वाजिब होने की तीसरी शर्त है अक्लमंद होना। कोई इंसान मजनून है, पागल है, जुनून की हालत में है या नाबालिग है तो फिर इन पर जो है ज़कात वाजिब नहीं होती है। ज़कात के वाजिब होने के लिए अक्लमंद होना ज़रूरी है। और ज़कात के वाजिब होने की तीसरी शर्त और ज़कात के वाजिब होने की चौथी शर्त है आज़ाद होना। कोई गुलाम है, मालिक निसाब है तो उस पर ज़कात वाजिब नहीं है। और ज़कात के वाजिब होने की पांचवी शर्त है माल बक़द्र निसाब उसकी मिल्क में होना। अगर निसाब से कम है तो फिर ज़कात वाजिब नहीं होगी। यानी इंसान ज़कात उस वक्त ही निकालेगा जब तक निसाब की मिक़दार माल उसकी मिल्कियत में होगा, उसके कब्जे में होगा। छठी शर्त है पूरे तौर पर उस माल का मालिक होना, यानी उस पर कब्जा भी हो। ऐसा नहीं है कि माल इतना है कि मालिक निसाब है लेकिन उसमें से आधा किसी और का है तो फिर इस सूरत में जो है ज़कात वाजिब नहीं होती है। और सुने, और एक बात ये याद रहे कि जो माल गुम गया या गिर गया या दरिया में बह गया या किसी ने गसब कर लिया और उसके पास गसब के गवाह भी मौजूद नहीं है, या जंगल में दफन कर दिया था फिर भूल गया कि जंगल में किस जगह पर दफन किया था, या किसी अनजान को अमानत के तौर पर माल रख दिया और फिर ये बात भूल गया कि किसे मैंने अमानत के तौर पर माल दिया था और उसके पास गवाह भी मौजूद नहीं है, तो फिर ये माल जब मिलेंगे तो जब तक ना मिले थे
تو اس زمانے کی زکوٰۃ واجب نہیں ہے، اور جب مل جائیں گے تو پھر اس وقت جو ہے زکوٰۃ واجب ہو جائے گی۔ یعنی جب تک نہیں ملے تھے تو زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی، اور جب مل جائیں گے تو زکوٰۃ واجب ہو جائے گی۔ اور زکوٰۃ واجب ہونے کی ساتویں شرط ہے نصاب کا دین سے فارغ ہونا۔ نصاب کا مالک تو ہے، یعنی مالک نصاب ہے، زکوٰۃ واجب ہو رہی ہے، مگر اس پر قرض ہے، اس پر دین اتنا ہے کہ ادا کرنے کے بعد مالک نصاب نہیں بچے گا، تو پھر اس صورت میں زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی، زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی۔ ایک بات بتا دو کہ اگر کسی انسان پر 1000 روپے کی زکوٰۃ واجب ہو رہی ہے اور پھر اس پر جو ہے پلس 1000 کا قرضہ ہے، تو پھر اس پر جو ہے زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی، کیونکہ جو اس پر 1000 روپے ہیں جس پر زکوٰۃ واجب ہو رہی ہے، وہ جو ہے قرض کے لیے روپے قرار دیے جائیں گے، تو پھر اس صورت میں زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی۔ اور زکوٰۃ کے واجب ہونے کی 8ویں شرط ہے نصاب حاجت اصلیہ سے فارغ ہو۔ حاجت اصلیہ یعنی جس کی طرف زندگی بسر کرنے میں آدمی کو ضرورت پڑتی ہو، اس پر زکوٰۃ واجب نہیں ہے۔ جس چیز کی زندگی بسر کرنے میں انسان کو ضرورت ہو تو وہ حاجت اصلیہ کہلاتی ہے۔ اگزامپل، مثال کے طور پر جیسے رہنے کا مکان ہے، یہ حاجت اصلیہ میں آتا ہے۔ جاڑے گرمیوں کے موسم میں پہننے کے کپڑے ہیں، یہ حاجت اصلیہ میں آتے ہیں۔ خانہ داری کے سامان ہیں، یہ حاجت اصلیہ میں ہے۔ سواری کے جانور ہیں یا سواری کی کوئی اور چیز ہے، موٹر بائک ہے یا کوئی اور بس وغیرہ ہے یا ماروتی ہے، موٹر کار ہے، یہ سب چیزیں حاجت اصلیہ میں آتی ہے۔ اور پیشہ وروں کے اوزار ہیں، مزدوروں کے، کاریگروں کے اوزار ہیں، یہ حاجت اصلیہ میں آتی ہے۔ اور اہل علم کی حاجت کی کتابیں جو ضروری کتابیں ہوتی ہیں، جن کا مطالعہ کرنا ضروری ہوتا ہے، یہ حاجت اصلیہ میں آتی ہیں۔ یہ سب چیزیں جو میں نے بتائی ہیں یہ حاجت اصلیہ ہیں۔ اور ایک مسئلہ یہ یاد رکھیں کہ مثال کے طور پر عطر فروش نے بیچنے کے لیے عطر کی شیشیاں خریدی تو پھر ان شیشیوں پر زکوٰۃ واجب ہوگی۔ آج کل لوگ پلاٹنگ کی زمین بیچنے کے لیے خریدتے ہیں تو پھر ان زمینوں پر بھی زکوٰۃ واجب ہوگی۔ اور زکوٰۃ کے واجب ہونے کی 8ویں شرط ہے مال نامی ہونا، یعنی بڑھانے والا چاہے حقیقتاً بڑھائے یا حکماً بڑھائے، اس طور پر کہ بڑھانا چاہے تو بڑھائے ورنہ کوئی بات نہیں۔ ایک بات یہ بتا دوں کہ سونے چاندی پر مطلقاً زکوٰۃ واجب ہوتی ہے جبکہ مالک نصاب ہو، چاہے اسے چھپا کر کے رکھے سونے چاندی کو یا دفن کر کے رکھے، ہر حال میں سونا چاندی اگر جو ہے بقدر نصاب ہے تو اس پر زکوٰۃ واجب ہوگی۔ اور ان کے علاوہ چیزوں پر زکوٰۃ اس وقت واجب ہوگی جب تجارت کی نیت کرے۔ خلاصہ یہ ہے کہ زکوٰۃ 3 قسم کے مال پر ہوتی ہے، ایک ثمن یعنی سونا چاندی، اور دوسرا مال تجارت جو چیز جو ہے بیچنے کی نیت سے خریدی ہو، اور تیسری قسم ہے مال اس مال کی جس پر زکوٰۃ واجب ہوگی سائمہ یعنی چرائی پر چھوٹے جانور۔ اگر کوئی انسان جانور خرید کے پالنے کے لیے دے دے کہ بٹوارا کر لیں گے تو پھر ان پر بھی جو ہے زکوٰۃ واجب ہوتی ہے۔ اور آخری شرط جس صورت میں زکوٰۃ جو ہے واجب ہوتی ہے، آخری شرط ہے سال کا گزرنا۔ سال گزرنا یعنی مالک نصاب ہے اور اس مال پر سال گزر گیا تو زکوٰۃ واجب ہوتی ہے۔ اور سال بھی یاد رہے، سال سے مراد جو ہے وہ قمری سال ہے، چاند کا سال ہے، یعنی چاند کے مہینوں کے اعتبار سے 12 مہینے ہیں۔ ایک قمری سال ہوتا ہے جو چاند کے مہینوں کے اعتبار سے ہوتا ہے، اور ایک ہوتا ہے شمسی سال، وہ جو ہے ہندی تاریخ کے 12 مہینوں کے اعتبار سے ہوتا ہے۔ یہ چند باتیں میں نے آپ کی خدمت میں رکھی۔ اللہ رب العزت ہم تمام کو زکوٰۃ کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شریعت کے احکاموں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پروردگار ہمیں علم دین سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔